बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, आज मेरे ऊपर 2 और केसेस हो गए। मैं 150 तो क्रॉस कर ही चुका था। 6 केसेस जब मैं जेल के अंदर था, जब मैं नज़रबंद था, उस वक्त मेरे ऊपर 6 और केसेस किए गए और आज 2 और केसेस आ गए। लेकिन मैं सिर्फ ये जो कोयटा का केस है, मैं ज़रा सिर्फ अपनी कौम को बताना चाहता हूँ कि यहाँ किस तरह का मजाक हो रहा है। यानी इस मुल्क से जो किया जा रहा है सारे इंसाफ के निज़ाम से, या मुझे हैरत होती है कि हमने अभी कितना और नीचे गिरना है। यानी कोई हमें इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं है कि जो हुकूमतें चलती हैं उनकी वो चलती हैं जिसको अंग्रेजी में कहते हैं मॉरल अथॉरिटी, इखलाकी कुव्वत पे हुकूमतें चलती हैं। और जमहूरियत तो चलती इखलाकी कुव्वत पे है, क्योंकि जमहूरियत के पास तो फौज नहीं होती। जिधर से हमने ये सिस्टम लिया है, ये जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का है, वो बरतानिया है। बरतानिया के अंदर सिर्फ उनकी इखलाकियात देख लें कि उनका प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन, जो भारी अक्सरियत से जीता था, सिर्फ एक चीज के ऊपर कि जी इसने कोरोना के दिनों में जब सोशल डिस्टेंसिंग थी, जब लोगों को कहा था इकट्ठे ना हो, इसने अपनी ऑफिस के बाद लोगों को जमा कर लिया। उसके ऊपर एक प्राइम मिनिस्टर भारी अक्सरियत से जीता हुआ उधर से शुरू हुआ और उसको रिजाइन करवाया प्राइम मिनिस्टरशिप से। एक उनका प्राइम मिनिस्टर था हैरल्ड मैकमिलन, उसका झूठ पकड़ा गया, उसको रिजाइन करवा दिया। क्योंकि उनकी जो जमहूरियत है उसकी बुनियाद रखी हुई है इखलाकियात के ऊपर, कि जो ऊपर पहुंच जाते हैं, जो हुक्मरान तबका बन जाता है, वो अपनी मिसाल से कौम को चलाता है। वो डंडे से नहीं चलाता, क्योंकि वहां इंसान हैं, आजाद हैं, वो जानवर नहीं है जो डंडे मार के उनको कभी इधर कर दो कभी उधर कर दो। सो हम जो आज जिधर जाके खड़े हो गए, क्या मुझे बताओ कि हमें अंदाज़ा है कि हम अपने मुल्क को कितना नुकसान पहुंचा रहे हैं? क्योंकि जो कौमें हैं माशी तौर पे बाद में मरती हैं, पहले इखलाकी तबाही होती है कौम की। पहले जब एक कौम अमर बिल मारूफ से हटती है तो उधर से उसकी तबाही शुरू होती है। और जब उनकी बुनियाद रखी जाती है अजीम कौमों की, तो वो मदीना की रियासत पे 2 चीज़ों पे रखी गई थी, अदल और इंसाफ, और इंसानियत। और इंसानियत के साथ अमर बिल मारूफ, हक सच के साथ, हक के साथ खड़े हो, बदी के खिलाफ हो। मोरालिटी के ऊपर, इखलाकियात के ऊपर कौम की बुनियाद रखी गई थी। और वो इसलिए मैं आपको लोगों को याद कराता हूं कि मैं बार बार आपको याद कराता हूं, वो दुनिया की तारीख का सबसे बड़ा इनकलाब था। हुआ ही नहीं है दुनिया में ऐसे कि जिन लोगों की हैसियत ही ना हो, वो 2 सुपर पावर्स को 15 साल के अंदर 2 सुपर पावर्स, हिजरत के बाद 622 जब हिजरत की मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उसके बाद 636 और 27 में 2 सुपर पावर्स उनके सामने लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, आज मेरे ऊपर 2 और केसेस हो गए। मैं 150 तो क्रॉस कर ही चुका था। 6 केसेस जब मैं जेल के अंदर था, उसके ऊपर मुझे कहते हैं कि मैंने उसे कत्ल किया। उसके बाद रिपोर्ट आती है 3 दिन के बाद, पोस्टमार्टम रिपोर्ट आती है जिसमें बताता है कि 26 जगह के ऊपर उसके ऊपर तशद्दुद किया गया, 26 जगह पे। तो एकदम वो घबरा जाते हैं, क्योंकि वो तो कस्टडी में था, तो मैंने कैसे उसके ऊपर तशद्दुद किया होगा। लिहाजा वो फिर रिपोर्ट चेंज होती है, एक्सीडेंट बताया जाता है, और एक्सीडेंट में फिर मुझे मुलव्वस कर देते हैं कि शायद मुझे कोई इंफॉर्मेशन थी और मैंने बताई नहीं। ये हो रहे हैं केसेस यहाँ आज, और ये सारे इस वक्त कोई तहरीक इंसाफ का उसको इन केसेस में डाला जा रहा है। लेकिन इससे हट के
یہ ہر وقت کمزور کے اوپر ظلم ہوتا ہے اس ملک کے اندر. اور اگر آپ میرے سے پوچھیں کہ ہمارا ملک آگے نہیں بڑھا تو حضرت علی کا قول ہے کہ کفر کا نظام چل جائے گا لیکن اس طرح کا ظلم اور ناانصافی کا نظام نہیں چل سکتا. اللہ نے اپنے سارے جو پیغمبر بھیجے تھے دنیا میں سب ایک چیز کہتے تھے, انصاف کے لیے کھڑے ہوئے تھے سارے پیغمبر. اللہ کے قرآن میں آپ پڑھیں انصاف کے اوپر کتنا زور دیا ہوا ہے, کیونکہ انصاف سے ہی انسان آزاد ہوتا ہے اور آزاد انسان کی پرواز اوپر ہوتی ہے, وہی خوشحالی لے کے آتا ہے. اس لیے تو جو آزاد ملک ہیں وہ خوشحال ہیں. آپ دیکھ لیں جدھر انصاف ہے وہاں آزادی ہے, وہ خوشحالی ہے. جدھر انصاف ہے وہاں حقیقی جمہوریت ہے. جن ملکوں کے اندر انصاف نہیں ہے وہاں جمہوریت نہیں آ سکتی. لہٰذا میں آج اپنی قوم کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں تو جیل کے لیے تیار ہوں اور ہر چیز کے لیے تیار ہوں, لیکن میں کبھی اس ظلم اور اس طاقت کے حکمرانی کے سامنے کبھی نہیں جھکوں گا. اور میں آج آپ سب کو کہتا ہوں آپ نے کبھی نہیں جھکنا, کیونکہ ایک میری بات یاد رکھ لینا, جس دن آپ نے اس ظلم کو قبول کر لیا اور یہ ناانصافی کے نظام کو, ملک نہیں رہے گا. کوئی قوم نہیں سروائیو کرتی اس طرح. جس قوم کے اندر اس طرح کا ظلم ہوتا ہے وہ نہیں سروائیو کرتی. ہمارا ملک معیشت تو آگے گر گئی ہے نیچے, اور لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں پاکستان کو, ڈالرز باہر بھیج رہے ہیں, پروفیشنلز باہر جا رہے ہیں, کیونکہ امید ہی چلی گئی ہے جس ملک کے اندر یہ حالات ہو کہ جس کو مرضی پکڑا اندر کر دو, جس کو مرضی پکڑا آپ, عدالت بھی آپ کو چھوڑا, آپ کو اتنے وہ ظالم ہیں کہ ان کو عدالتوں کی بھی فکر نہیں ہے. تو میڈیا کا ویسے منہ بند کر دیا ہے. میڈیا جو اتنی مشکلوں سے اپنے آپ کو آزاد کیا تھا, میڈیا نے سٹرگل کر کے پچھلے 20 سالوں میں, آج میڈیا کا حال دیکھیں, کوئی بات ہی نہیں کر رہا کہ یہ ہو کیا رہا ہے اس ملک کے ساتھ. اس لیے میں اپنی ساری قوم کو پھر سے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ میں آخری سانس تک اس ظلم کے نظام کا مقابلہ کروں گا. جب تک میرے ملک میں حقیقی آزادی نہیں آئی میں اس کی جد و جہد کروں گا. جو مرضی کر لیں, جیلوں میں ڈالیں, جو مرضی کریں, دھمکیاں دیں. سیکیورٹی میری ساری لے لی ہے. جو میرا سیکیورٹی کا جو چیف تھا کرنل آصف, وہ غائب ہوا ہے. جو گاڑیاں تھیں, جو سیکیورٹی کی 2 گاڑیاں ساتھ جاتی تھیں, ان کو پولیس اٹھا کے لے گئی ہے. یہاں سارا جو ہمارے ساتھ جو احمد نیازی جو بھی لوگ تھے سب چھپے ہوئے ہیں کیونکہ ان کو پر FIRs کر دی. اور پھر یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اس کی وجہ سے میں ان کے پاس جاؤں اور کہوں کہ جی مجھے معاف کر دو کہ میں نے آزادی کی بات کی تھی, مجھے معاف کر دو. اور میں آپ قوم کو بھی کہنا چاہتا ہوں کبھی نہ اس نظام کو قبول کرنا. جس دن آپ نے اس کے سامنے اپنا سر جھکا دیا آپ کا کوئی مستقبل نہیں رہے گا پاکستان میں. پاکستان زندہ باد.